नाज़रीन, आप जानते हैं कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जो जंग हो रही है उसको 4 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है। लेकिन उससे दुनिया का एक ही मुख्तसर हिस्सा या कह सकते हैं यूरोप के कुछ ममालिक मुतासिर हुए हैं। लेकिन मग़रिबी एशिया में जो जंग जारी है, यानी उसमें अभी इस वक़्त सीज़फायर है इत्तेफ़ाक से 15 दिन के लिए, लेकिन उसने पूरी दुनिया को मुतासिर कर रखा है, अपनी लपेट में ले रखा है और हर मुल्क में तकरीबन जो है तवानाई का बहरान पैदा हुआ है। तवानाई के बहरान के नतीजे में महँगाई बढ़ रही है। लेकिन जो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए थे, वो एक तरह से जो है इनकन्क्लूसिव थे, बेनतीजा रहे थे या उसे नाकाम कहा जा रहा था। लेकिन अब उम्मीद की एक नई किरण जो है, एक नई शुआ जो है सामने आई है। ट्रंप ने कहा कि 2 दिन के अंदर दोबारा जो है ये मुज़ाकरा शुरू हो सकते हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है कराची से बीना सरवर साहिबा, जो सीनियर जर्नलिस्ट है, इंडिया पाकिस्तान पीपल टू पीपल फोरम फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी की कारकुन है, आर्टिस्ट हैं, फिल्म मेकर है। कई इनके जो है मुख्तलिफ जो है जहात में काम करती हैं। तो सबसे पहले मैं बीना सरवर साहिबा का इस्तकबाल करता हूँ। शुक्रिया, शुक्रिया बारी साहब। जी, ये जो नया डेवलपमेंट हुआ है, इस्लामाबाद को जो है मामले में जो है बताया गया था कि जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा थे, उन्होंने कहा था कि हम बिल्कुल जो है माहदे के करीब पहुँच चुके थे। उन्होंने उसको इस्लामाबाद अकार्ड के जगह पर या MOU का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कहा था। हम बहुत ही करीब थे, इंचेस अवे फ्रॉम दैट डील कह रहे थे वो। और जो है इसके बाद जो है कहाँ से कोई मैसेज आया, उसके नतीजे में ये माहिदा नहीं हो पाया। इस पर क्या कहेंगे आप? अब जो ट्रंप का जो नया बयान आया है उसकी रोशनी में। भाई साहब, बात ये है कि ये तो सब जो ये लोग खेल खेल रहे हैं, बड़ी कुव्वतें जो हैं, ताकतें जो हैं, ये सारे बूढ़े बूढ़े आदमी जो हैं बेसिकली ज़्यादातर, तो ये तो अपने खेल खेल रहे हैं, खेलते रहेंगे। ये इनके असलहा के जो फैक्ट्रीज़ हैं एम्यूनिशन की वगैरह, इसको भी उन्होंने चलाना है अपनी। इन्होंने रिसोर्सेज को भी, मतलब कि इनका बेसिक मकसद अमन तो नहीं है, इनका बेसिक मकसद तो है अपने अपना इक़्तिदार को बढ़ाना और उसको बढ़ा चढ़ा के रखना और पैसे बनाना, मेरा ख्याल है। लेकिन ये कि अगर कर रहे हैं इस तरह की काम और बात कर रहे हैं, इवन लिप सर्विस अगर दे रहे हैं अमन की तरफ, और बिकॉज ज़ाहिर है ये तो अनटेनेबल सिचुएशन है। जो जंग ये हो रही है, ये जैसे आपने कहा कि दुनिया की लपेट में लिया हुआ है, ये चल नहीं सकता इस तरह से सिलसिला। तो ये अच्छा है कि उन्होंने देर आए दुरुस्त आए कह दिया। मतलब कि ज़ाहिर है जो इतने अरसे से जो चल रहा था सिलसिला, वो 24 घंटे में तो हल नहीं होने वाला था। तो मेरा ख्याल है कि मीडिया जो है और जो लोग मीडिया को चला रहे हैं, मीडिया तो नहीं, क्योंकि मीडिया तो एक चीज़ है ना, महज तो उसके लोग हैं, इंसान हैं। तो जो लोग उसको चलाते हैं, जो लोग करते हैं, उनको चाहिए थोड़ा सा तहम्मुल से काम लें और इतनी जल्दी से जजमेंट देने के लिए ना कूदें कि फेल हो गए। आप बस बताएं कि ये बात हुई है, इस तरह से उन्होंने कहा है, अभी चले गए हैं, मतलब कि एक लचक छोड़े ना उसमें। इतनी सर्टेनिटी से बात करते हैं ये लोग जैसे कि इनको पता है कि क्या हो गया, तो ये बात ऐसी नहीं है जी। तो लेकिन ये आप जानती है कि एक तरफ जो है ट्रंप साहब ये कह रहे हैं कि हम दोबारा 2 दिन के अंदर मुज़ाकरा शुरू करेंगे, दूसरी तरफ वो आमना हुर्मुज़ की नाकाबंदी किए हुए हैं। तो ये साइड बाय साइड दोनों साथ-साथ तो चल नहीं सकता है ये मामला। नहीं चल सकता है, तो कुछ ना कुछ तो समथिंग हैज़ टू गिव, एज़ दे से, कुछ ना कुछ तो चेंज होना पड़ेगा। और इसमें जो लोग हैं, मतलब कि इसमें मैं यही सोचती हूँ कि लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जो भी बात करते हैं तो लगता है कि इनके कान पे जूं नहीं रेंगती है किसी के। मतलब लोग लगे हुए हैं, कितने हज़ारों लाखों की तादाद में लोग निकले हैं सड़कों पर जंग के खिलाफ, अमन के लिए। लेकिन जो लोग पॉलिसियाँ बनाते हैं वो अपना लगे रहते हैं। मगर वही वाली बात है कि ये इस तरह चल नहीं सकता है। समथिंग हैज टू चेंज। ये पाकिस्तान जो इंटरेस्ट ले रहा है इस मामले में, जो उसकी काविश के नतीजे में इस्लामाबाद के मुज़ाकरात हुए हैं, अब दोबारा भी इसका इम्कान है। तो उसकी वजह ये बताई जा रही है कि वहाँ पर शिया आबादी बहुत ज़्यादा है और पाकिस्तान को बहुत डर है, खदशा है कि कहीं जो है शिया आबादी जो है बगावत ना कर दे। इस पर क्या कहेंगे आप?
मेरा ख्याल है सिर्फ क्योंकि शिया आपने अवाम। सऊदी अरब से आपने फौजी माहिदा कर रखा हुआ है, जी, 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 दिफाई बिल्कुल, माहिदा बिल्कुल। कर रखा हुआ है। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, ऐसा ही है। और पाकिस्तान, जैसा कि आपको पता है भाई साहब, पाकिस्तान एक काइंड ऑफ प्रॉक्सी स्टेट रहा है, सिर्फ़ मतलब कई ताकतों के लिए। जी, जो अफ़गान जंग जो हुई पहली वाली 80 की दहाई में, तो उस दौरान भी वाशिंगटन और सऊदी अरब जो है, उन्होंने हमारे यहाँ पाकिस्तान में असलहा और ट्रेनिंग वग़ैरह कराई, सो कॉल्ड मुजाहिदीन की, रूस के खिलाफ, कि वो रूस को वहाँ से निकालें। और इसको उन्होंने जिहाद का रंग दिया, जो कि बिल्कुल मतलब सिनिकल तरीका था एक इस्तेमाल करने का मज़हब को, क्योंकि वो जो जंग थी वो उसका मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं था, वो जी, एक नेशनलिस्ट वॉर थी। तो अब वो यही है कि अब लगे हुए हैं, और मतलब कि ये कोई एक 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 कड़ी तो नहीं है ना, ये इसके पीछे कई सारी चीज़ें हैं और आगे भी, तो ये एक गोलाई में हर चीज़ को दायरे में देखने की ज़रूरत है। तो इसी को जो है, वो जो आप कह रही हैं कि प्रॉक्सी जो बना पाकिस्तान, उसका रुख जो है इंडिया की तरफ मोड़ दिया गया, खासतौर से कश्मीर में मोड़ दिया गया। इस पर क्या जी। कहेंगे आप? वो जो है मेरा ख़्याल है बड़ा दिलचस्प एक था, और बहुत अफ़सरदा किस्म का हमारा एक मरहला था जिससे हम गुज़रे हैं। और आप ये देखिए कि हज़ारों लाखों की तादाद में ये इन्होंने ट्रेन्ड, आर्म्ड, मतलब कि सो कॉल्ड मुजाहिदीन जो हैं, ये थे। अब जब वो जंग ख़त्म हो गई अफ़गानिस्तान में, तो वो हज़ारों लाखों जो हैं वो जो निकले थे, तो वो पाकिस्तान, मतलब कि वो कहाँ जाते? तो उन्होंने अपनी बंदूकें कश्मीर की तरफ कर ली, मतलब कि इशारे थे, अब ज़ाहिर है कहीं न कहीं से उनके लिए। लेकिन जब आप एक फ़ौज तैयार करते हैं, तो जी, उसको कहीं न कहीं तो इस्तेमाल करना है ना। तो जी, लेकिन अब वो बहुत पहले की बात है, और अब मेरा ख़्याल है वो सिलसिला नहीं है। आपने बात की थी, सॉरी मैं आपको पूरा जवाब नहीं दिया था, सिर्फ़ जी, शिया उसकी जी, बात नहीं है। जी, पाकिस्तान में ज़्यादातर हमदर्दी जो है, वो ईरान की तरफ है। और ये जी, सिर्फ़ पाकिस्तान की हद तक नहीं है, अभी मैं श्रीलंका में थी, वहाँ पे जी, इतना ज़्यादा कोई मतलब कि मुसलमान पॉपुलेशन नहीं है, शिया पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन यकसां जो लोग थे वहाँ पे, चाहे वो बुद्धिस्ट थे, हिंदू थे, क्रिश्चियन थे, शिया थे, बोरी थे, मुसलमान सुन्नी थे, जो भी थे, सबकी हमदर्दियाँ जो हैं वो ईरान की तरफ थी। और मेरा ख़्याल है जो मेरी बातचीत हुई है इंडिया में दोस्तों से, वहाँ भी यही है, बांग्लादेश में भी यही है, नेपाल में भी यही है। तो इट इज़ नॉट अ क्वेश्चन ऑफ शिया, सिर्फ शिया जी। पॉपुलेशन की बात नहीं है, ये एक इंसानियत की बात है कि जो हो रहा है, एक नाइंसाफ़ी हो रही है, एक ज़ुल्म हो रहा है, और उसके खिलाफ मेरा ख़्याल है सबको इकट्ठे खड़े होने की ज़रूरत है। इट डज़न्ट मैटर कि आपका मज़हब या फ़िरका क्या है। जी। टाइम मैगज़ीन ने अपनी जो सुर्खी लगाई है कि पाकिस्तान रीब्रांडिंग इटसेल्फ एज़ अ जी। पीस मेकर, माफ़ करना, पेस मेकर ज़बान से आया मेरे, हुँ, पीस मेकर की लगाई। ज़ाहिर बात है, इसका पस मंज़र ये है कि जो अमेरिका के साबिक़ सदर थे, बराक ओबामा साहब, उन्होंने यहाँ हमारे पार्लियामेंट में खिताब किया था, एड्रेस किया था। उसमें पाकिस्तान को उन्होंने हेवन ऑफ टेररिस्ट का करार दिया था, हेवन ऑफ टेरर करार दिया था। तो अब ये जो पीस मेकर का रोल अदा कर रहे हैं और ये जो टैग लगा हुआ होगा पाकिस्तान के साथ, इसको किस तरह से आप देखती हैं? मेरा ख़्याल है मैं अपने जो जर्नलिज़्म के स्टूडेंट्स हैं ना, उनको भी मैं यही जी, कहती हूँ, और ये जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको भी मैं यही कहूँगी, ख़ैर सुनेगा तो कोई नहीं, लेकिन मेरा जी, मशवरा यही है कि टैग्स लगाना छोड़ दें। जी, क्योंकि अगर आपने टेररिस्ट इसको कहा, टेररिस्ट जी, बनाने में पाकिस्तान को किसका हाथ था? किसने यहाँ पे टेररिस्ट्स कोट अनकोट टेररिस्ट को ट्रेन किया, उनको जी, कंडीशन किया, उनको उनकी आपने मतलब कि फंडिंग की उनकी बाकायदा, कितने सालों, कितनी दिहाइयाँ, जी, और उसका नुकसान कितना पाकिस्तान, हमने खुद उसकी कीमत अदा की है, कितने हज़ारों जानें यहाँ पे गई हैं, हज़ारों लाखों जानें यहाँ पे गई हैं पाकिस्तान में, हुँ, सिविलियंस की, हमारे आर्म्ड फोर्सेस की, आम लोगों की। तो ये टैग्स अगर वो एक बात अगर ये कि जैसे जैसे मरहूम इकबाल अहमद जो थे हमारे बड़े, और पाकिस्तान इंडिया पीपल्स फोरम के भी वो बानी थे, और उन्होंने जैसे कि कहा था कि उनकी एक बहुत ज़बरदस्त टॉक थी यूनिवर्सिटी ऑफ जी, कोलोराडो में, बोल्डर में, जी, 1998 में, जिसका जी, उन्वान था टेररिज्म, देयर्स एंड आवर्स। जी, मीनिंग के आप टेररिज्म उनकी और हमारी अपनी। तो अगर जी, एक आदमी का टेररिस्ट जो है वो अगले आदमी का हीरो होता है, एक आदमी कल टेररिस्ट होता है, अगले दिन वो हीरो बन जाता है। तो जी, ये जो है, ये लक़ब जो है, ये उनको जीत जाते हैं, दे कीप चेंजिंग। तो मेरा जी, ख़्याल है इसमें मैं तो इतनी ज़्यादा इसको कोई इम्पोर्टेंट अहमियत नहीं देती हूँ, और मेरा ख़्याल है जी, इनको ज़ेद नहीं देता है जो लीडर्स हैं,
کہ وہ اس جی طرح کے لیبلز لگائیں. میرا خیال ہے اس جی میں ان کی کوئی اسٹیٹسمینشپ نہیں نظر آتی ہے. جی جی. تو اب یہ جو بات چیت کا جو معاملہ ہے، ٹرمپ صاحب جو ہے، عاصم مرین صاحب جو ہے آپ کے فیلڈ مارشل ہے، ان کا بار بار نام لے رہے ہیں. تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں اب بھی جو ہے سویلین حکومت نہیں ہے بلکہ فوجی حکومت ہے. بظاہر تو یہی لگتا ہے، ہم ہاں لوگوں کو بھی یہی لگتا ہے، ہاں لیکن بات یہ ہے کہ ہاں ڈیموکریسی جو ہے اس کا ایک اپنا ایک مومنٹم ہوتا ہے. بہت زیادہ کنسٹرینٹس ہیں ہمارے ہاں، اور ہاں. ہمارے ہاں جو ملٹری کا زور ہے اس میں جی بھی آپ یہ دیکھیں کہ کس کا ہاتھ ہے، کس نے اس کو انیبل کیا. اٹ جی واز واشنگٹن. ضیاء جی الحق 10-11 سال رہے، کس نے اس کو وہاں پہ مطلب کہ سپورٹ کیا اس پوزیشن میں؟ امریکہ نے. انہوں نے ہمارے جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کو کوڑے لگوائے، ان کو پھانسی چڑھایا، ان کو ملک بدر کروایا، ان کو جیلوں میں ڈالا، کئی کتنوں نے اپنی جانیں لیں. یہ سب ہوا اور کتنا ہم لوگوں نے اس کا نقصان. اس کے بعد پھر مشرف ایک دہائی جو ضیاء کے بعد ایک دہائی تھی، جس کو میں جی کہتی ہوں ڈیموکریسی میوزیکل چیئرز، جس میں جی ایک حکومت آئی اپنی ٹرم ختم کیے بغیر اس کو ہٹا دیا گیا، ایک اور آئی وہ بھی اپنی ٹرم، یہ بے نظیر بھٹو، پھر نواز شریف، پھر بے نظیر بھٹو، پھر نواز شریف، پھر آ گئے مشرف صاحب. وہ جی بھی آ کے ایک دہائی کے لیے ہمارے اوپر بیٹھے رہے. ان کو بھی امریکہ شریف نے ان کو مطلب کہ سپورٹ کیا اس میں. اور پاکستانی عوام نے ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ کے خلاف آواز کھڑی کی اور ان کے خلاف. تو جیسا کہ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ لوگ جو ہیں جنگ کے خلاف ہیں، ہم چاہتے ہیں، اور ان کی پالیسی مطلب پالیسی جو لوگ بناتے ہیں ہماری سنوائی نہیں ہے، جی لیکن جدوجہد تو جاری رہتا ہے. تو جی پاکستان میں ہمیشہ ڈیموکریسی جو ہے، جمہوریت پسند ایک رہا ہے مہم. اور ایک جو انڈیا میں پروپیگنڈا ایک میں کہوں گی جسے جو ہے پاکستان کے خلاف کہ یہ ٹیررسٹ ملک ہے، یہاں کے ان سے بات نہیں کی جا سکتی وغیرہ وغیرہ. میں کہتی ہوں یہ پروپیگنڈا جو ہے یہ ایک چند ایک پرٹیکولر کمیونٹی نے انہوں نے جن لوگوں نے شروع کیا ہوا ہے، یہ میرا خیال ہے. اور جب آپ ایک بات کو بار بار دہراتے رہیں گے، جیسے کہ گوبیلز نے کہا کہ ایک بات کو آپ جتنا زیادہ دہرائیں گے تو جھوٹ کو آپ دہراتے جائیں تب تک سچ نہ بن جائے. تو پاکستان اٹس ناٹ اے یونیفارم کائنڈ آف اے سچویشن. ظاہر ہے ملٹری از ویری اسٹرانگ اور وہ چیزوں کو کنٹرول کر رہی ہے، لیکن لوگوں کی جدوجہد اور لوگوں کی جو ایسپریشنز ہیں ڈیموکریسی کے لیے وہ تو آپ ختم نہیں کر سکتے نا. وہ تو ایک شمع جو جلی ہوئی ہے اس کو آپ ایک بجھائیں گے دوسری جل جائے گی. تو یہی ایک ہے. اور انڈیا میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں جیسے کہ فہمیدہ ریاض نے جو لکھا، جو ان کی بہت زبردست نظم جو ہے، جب جی بابری مسجد کے بعد انہوں نے جو کہی تھی کہ تم بالکل ہم جیسے نکلے، اب تک کہاں چھپے تھے بھائی. تو ہم جی نے جو ضیاء کے زمانے میں دیکھا اب ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے یہاں انڈیا میں بھی اسی طرح سے ہو رہا ہے، لوگوں کے لنچنگز اور اس طرح کی چیزیں. تو میرا خیال ہے ایک دوسرے کے اوپر انگلیاں اٹھانا جو ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو لوگ جمہوریت پسند، انسانیت پسند، امن پسند لوگ ہیں، ان کو اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے اور ہاں. پروپیگنڈا میں نہیں ہونا چاہیے. جی جیسا کہ میں نے ٹائم میگزین کا حوالہ دیا کہ پاکستان پیس میکر بننے کی کوشش کر رہا ہے، امن کا جو ہے متوالا بننے کی کوشش کر رہا ہے. تو انڈیا کے جو کنسرنس ہے، پہلگام کا جو واقعہ ہوا تھا گزشتہ سال، تو اس کے طرف کیوں نہیں ایڈریس کرتا ہے پاکستان، تاکہ جو ہے اس خطے میں جو ہے ایک ہارمونی پیدا ہو سکے دونوں ملکوں کے درمیان. دیکھیں یہ جو ہے نا ایک کہاوت ہے پرانی، تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے. جی میں نے جیسے کہ پہلے کہا کہ ایک دوسرے کے اوپر انگلی اٹھانا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بلیم جی گیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جی پہلگام کا جہاں تک تعلق ہے وہ بہت ہی افسوسناک اور بھیانک واقعہ تھا، اور لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ وہ جو ہے پاکستان کی طرف سے، کہ پاکستان نے آفیشلی وہ کروایا تھا. ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں نے وہ کیا ان کا کچھ پاکستان سے تعلق رہا ہو، لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین کہ یہ پاکستان کی آفیشیل، کہ پاکستان نے یہ کروایا. اس کو پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ مطلب ایک طرف سے تو ایکچولی دونوں ملکوں کے آپ کے حکومتوں کو فائدہ ہوا، کیونکہ آپ کے یہاں مودی سرکار جو ہے وہ مضبوط ہو گئی، ہمارے یہاں آصف منیر صاحب جو ہے وہ مضبوط ہو گئے. لیکن وہ جو پاکستان نے اسی وقت کہا کہ ہمیں ثبوت لا کے دکھائیں، اور انڈیا نے چھٹتے ہی مطلب کہ ایک ہوتا ہے کہ جب کچھ واقعہ ہوتا ہے تو آپ اس میں جو کچھ جو ہوا ہے اس کے ساتھ افسوس اور ہمدردی
تو ظاہر ہے کرنی چاہیے، لیکن آپ فوراً ہی انگلی اٹھانے لگیں کہ فلاں نے کیا ہے، تو اس میں ایک سیاسی مقصد نظر آتا ہے۔ تو میرا نہیں خیال ہے کہ مطلب کہ ہم لوگ جو ہیں پاکستان میں، جس طرح کہ ہم میرے جیسے جو ہیں لوگ، ہمارے جیسے جو ہیں جن کو ہم کہیں گے پیس مانگرز جو ہم ہیں، جن جی کو یہ لوگ ڈسپیرجنگ موم بتی مافیا کہتے ہیں، جو کچھ بھی کہتے ہیں کہنے دیں، مگر ہمیں ہمارے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم ہندوستان کے حامی ہیں اور ہم ٹریٹرز ہیں، اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ تم ہندوستان کیوں نہیں چلے جاتے ہو، آپ لوگوں کے یہاں مسلمان کو کہا جاتا ہے کہ پاکستان کیوں نہیں چلے جاتے۔ یہ بالکل بچکانہ قسم کی باتیں ہیں جن کو ہم مطلب کہ آئی گئی ہم سن نہیں کرتے، لیکن اس کو آپ مطلب کہ اس کو آگے لے جانے کے لیے یو ہیو ٹو گو بیونڈ دا بلیم گیم، اور آپ ایک افسوس جو ہے ایک جانے گئیں، قیمتی جانے گئیں، اور وہ جنہوں نے بھی یہ کیا جس طرح سے کیا، تو وہ چاہتے تھے کہ یہ ٹکراؤ ہو، کیونکہ جب آپ جا کے اور آپ پوچھیں گے کہ تم ہندو ہو اور آپ پھر جا کے مارو گے تو ظاہر ہے، اور وہ کہتے ہو کہ جا کے بتاؤ، تو اس کا کیا مقصد ہے، وہ کیا چاہتے تھے؟ پاکستان آئی ڈونٹ تھنک کہ پاکستان کے جو پالیسی میکرز ہیں ان کے بارے میں ہم جو کچھ بھی کہیں، میرا خیال ہے وہ اتنے احمق نہیں ہیں کہ وہ اس طرح سے بالکل ایک مطلب کہ بے ڈھنگی سی چیز ہے، بالکل ایک ایمیٹرش قسم کی چیز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ سمجھیں، یہ تو ایک ہے کہ یوں کرو تاکہ لگے کہ فلاں کہ اس کے پیچھے مسلمان ہیں کیونکہ یہ ہندو کو مارا ہے، لیکن ایسا ضروری نہیں ہے، ہندو کو بھی مارتا ہے اور مسلمان کو بھی مارتا ہے، ہم نے یہ بہت دیکھا ہے۔ تو یہ تو بالکل ایک لوگوں کو ایک طرح سے، جب آپ لوگوں کے ایموشنز کو ایووک کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو جی آپ ریزن کو جو آپ کا جو ہے اس کو آپ استعمال کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور آپ صرف ایک جو آپ کی ریپٹیلین حصہ ہے آپ کی برین کا، جی کہ آپ اسی کو آپ استعمال کرتے ہیں، جب تو پھر سوچ سمجھ تو پھر نکل جاتی ہے نا کھڑکی سے باہر، تو پھر اس میں پھر کیسے بات چیت ہو سکتی ہے؟ تو اب میں اب انڈیا پاکستان سے ہٹ کر آتا ہوں۔ اب جو مذاکرات کا جو امکان پیدا ہوا 2 دن کے بعد جو ہے، یہ بھی چمگوئیاں ہیں، یہ بھی خیاساریاں ہیں کہ ٹرمپ پاکستان آ سکتے ہیں۔ تو آپ ان مذاکرات سے کس حد تک جو ہے پر امید ہے؟ دیکھیں، امید تو ہمیشہ رکھنی چاہیے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور ٹرمپ جو ہیں وہ بہت شدت سے چاہتے ہیں کہ کیونکہ براک اوباما کو نوبیل پیس پرائز ملا ہے تو ان کو بھی ملے۔ تو جی لوگ پاکستان میں بھی ایک بہت مزے کا ویڈیو میں نے دیکھا کہ وہ لاہور میں وہ پوچھ رہے ہیں لوگوں سے کہ اگر وہ یہاں آئیں تو ان کے ساتھ آپ کس طرح کا استقبال کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ آئیں، وہ ٹھنڈی لسی پئیں، دماغ بھی ٹھنڈا کریں، اور ہم ان کو یہ کھلائیں گے، گردے کپورے کھلائیں گے، یہ کھلائیں گے، جی وہ کھلائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ جی تو لاہوری مزاج تو آپ کو پتہ ہے ایسا ہے، تو مطلب کہ لوگوں میں لوگ دیکھ رہے ہیں، ایک طرح سے تماشا ہو رہا ہے، وہ ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس تماشے میں ظاہر ہے اس طرح کی مزاحیہ چیزیں بھی نکلتی ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس تماشے میں ایکچولی انسانی جانیں جا رہی ہیں، لوگوں کو چن چن کے مارا جا رہا ہے۔ تو مطلب کہ آگے تو بڑھے گا معاملہ اور یہ اس طرح سے چل نہیں سکتا، لیکن جب تک کہ ختم نہیں ہوتا ہے تب تک کتنا نقصان ہوگا اور اس نقصان کا آگے جا تک کتنا اثر ہوگا، پھر یہ دیکھنے والی بات ہوگی۔ نہیں، میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ ٹرمپ صاحب کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ سیما صفت آدمی ہے، مستقل مزاج نہیں ہے، گھڑی میں تولا گھڑی میں ماشا والا معاملہ ہے۔ تو کیا آپ جو ہے اس کے نتیجے میں جو ہے، اور پھر آپ نے جو ہے سعودی عرب میں اپنی فوجیں بھجوائی ہیں، جہاز بھجوائے ہیں معاہدے کے تحت، جو ہے جو معاہدہ کیا تھا۔ تو اب یہ تو سب چیزیں ہیں، یہ ایک ہم دیکھ رہے ہیں جو انفولڈنگ جی ہو رہا ہے سارا، اس کے بارے میں کوئی کیا نہ آپ آگے دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہوگا، نہ میں دیکھ سکتی ہوں، تو وی کین اونلی اسپیکولیٹ، اور اسپیکولیٹ کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا ہے تو میں نہیں کرتی ہوں، لائک لیٹس سی واٹ ہیپنس۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ سالہ سے بات کرنے، سالہ چینل سے بات کرنے کے لیے، اور بہت شکریہ۔ انڈیا پاکستان کے حالات پر بھی روشنی ڈالنے کے لیے، کیونکہ آپ جو ہے پاکستان انڈیا پیپل ٹو پیپل فورم جو ہے، جو پیس اور ڈیموکریسی کے لیے کام کر رہا ہے، اس کے لیے بھی جو ہے سرگرم عمل ہے۔ فورم کے ذریعے انڈیا اور پاکستان میں جو ہے پھر سے برادرانہ تعلقات، دوستانہ تعلقات پیدا کرنے کی بھی کوشش کر رہی ہے۔ بہت شکریہ بینا سروا صاحبہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔